अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान की रिहाई से मुतल्लिक बड़ी आवाज़ें बुलंद होना शुरू हो चुकी हैं, बड़ी अपडेट सामने आ रही हैं। एक जानिब जहां मिसाके जमहूरियत की बात हो रही है, कहा जा रहा है कि बातचीत होनी चाहिए, मामलात को आगे बढ़ना चाहिए, सियासी हिजान की कैफियत को फ़ौरन बंद होना चाहिए। उस दिन फवाद चौधरी का कमेंट बड़ा शानदार था, जिसमें उन्होंने ये कहा कि ये नहीं हो सकता कि आप हज़ारों लोगों को जेल में बंद करें और उनको जेल में बंद करने के बाद आप मिसाक मुफाहमत की बात करें। ये मिसाक मुफाहमत नहीं, मिसाक मुनाफ़कत है। अब आज सेनेट के अंदर क्या हुआ, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने कौमी असम्बली में, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स ने सेनेट में इमरान खान की रिहाई के लिए करारदाद जमा करवाई है और वो ये समझते हैं कि इमरान खान एक सियासी कैदी हैं। लेकिन आज मुस्लिम लीग नून के अपने सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद ने इमरान खान की रिहाई का मुतालबा किया है और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान सियासी कैदी हैं, उन्हें आम मुआफ़ी दी जाए, उनकी कैद को ख़त्म किया जाए। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का हक बनता था, उनको ये मिलनी चाहिए थी, इसलिए उन्हें उन नशिस्तों से महरूम ना करें। नाज़रीन इकराम, ये जो मखसूस नशिस्तों वाला मामला है, ये एक ऐसा सियासी लाशा है जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी अपने कंधे पर उठाए घूमती फिरेंगी, लेकिन इसकी बदबू इनको ऐवान में बैठने नहीं देगी। ये एक अलग कानूनी नुक्ता है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को उनकी मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए, ये एक अलग सवाल है। अगला सवाल यह है कि अगर उनको ना भी मिलें तो क्या आप उन नशिस्तों को दीगर सियासी जमातों में रेवड़ियों की तरह बांट देंगे? बिल्कुल भी नहीं, आपको वो नशिस्तें खाली रखनी हैं। अब इन्होंने कल सूबाई असम्बली का इजलास बुलाया था दिन 3 बजे, फिर पेशावर हाई कोर्ट में समाअत के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त मुकर्रर हो गई, तो इनको था कि हाई कोर्ट से इनको कोई रिलीफ ना मिल जाए, इसलिए इन्होंने वो इजलास कल मुलतवी किया। आज दोबारा सुबह 9 बजे वो इजलास किया और वही हुआ। इन्होंने आज जो मखसूस नशिस्तें हैं ख़वातीन की, पंजाब में 21 ख़वातीन की नशिस्तें हैं और 3 अक़लियती नशिस्तें हैं। आप हैरान इस बात पर होंगे कि ये सीटें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की बनती हैं, यानी 24 सीटें आपने पंजाब में मुस्लिम लीग नून को तोहफे में दे दी हैं। इसका मतलब यह है कि अब इन अशराफिया की बेगमात, इनकी ख़वातीन आम ख़वातीन के नाम पर ऐवान में आके बैठेंगी। आज 8 मार्च है, ख़वातीन का आलमी दिन है। होना तो ये चाहिए था कि कोई गरीब खातून ऐवान में पहुंचती, कोई आम खातून ऐवान में पहुंचती, लेकिन वो नहीं पहुंचेंगी। उनके नाम पे अशराफिया के ख़ानदानों की ख़वातीन ऐवान में पहुंच गई हैं। अब आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs ने इमरान खान की तस्वीर उठाई हुई थी और उन्होंने स्पीकर डाइस का घिराव किया और नामंजूर नामंजूर के नारे लगाए। अब इन मखसूस नशिस्तों पर हलफ हो गया। अब कल सदर का इलेक्शन है जिसमें ये वोट भी डाल सकेंगे। असल मकसद यही था कि आज सुबह ये काम किया जाए। दूसरी जानिब डॉक्टर आरिफ अलवी जो सदर पाकिस्तान है, उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश कर दिया गया है, जिसका मतलब यह है कि वो आज अपने ओहदे की मुद्दत पूरी करके यहां से रुखसत हो जाएंगे। अब कल पाकिस्तान के अवाम देखेंगे कि एक नए सदर का इंतखाब होगा और इस सिलसिले में एजाज चौधरी जो सेनेटर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, चूंकि वो जेल में हैं, तो मुतालबा यह किया जा रहा है कि आप उनको ऐवान में लेकर आएं और उनके प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी करें ताकि वो अपना वोट कास्ट कर सकें। अब खबर यह आई है कि डिप्टी चेयरमैन सेनेट ने सदारती इंतखाब के लिए एजाज चौधरी के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर दिए हैं। अब अगर सदर का इलेक्शन हो जाता है, जाहिर है इसमें आसिफ अली जरदारी के पास नंबर पूरा है और आसिफ अली जरदारी सदर बन जाते हैं, तो हम ये सुनते आए हैं, पीपल्स पार्टी ये हमेशा कहती है कि हमारे दौर में कोई सियासी कैदी नहीं होगा। ये इस वक्त नून लीग और पीपल्स पार्टी की मुश्तरका हुकूमत है और इमरान खान का जेल में एक एक दिन इन पर भारी पड़ेगा। इसका मतलब है कि आपके दौर में न सिर्फ इमरान खान सियासी कैदी हैं, बल्कि पंजाब की बेशुमार ख़वातीन हैं, हज़ारों कारकुनान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं जो इस वक्त जेलों में बंद हैं। अभी एक नई तहरीक शुरू होने जा रही है, जिस तरह मौलाना फजलुर रहमान ने बड़ी तगड़ी किस्म की गुफ्तगू की और कहा कि हम पार्लियामेंट में नहीं, पार्लियामेंट के बाहर भी मुश्किलात पैदा कर सकते हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने परसों इस धांधली के खिलाफ एहतजाज भी करना है और मैंने आपको बताया था कि पेशावर में
پی ٹی آئی اپنا جلسہ کرنے جا رہی ہے، اور اللہ کی شان دیکھیں، کل تک جو لوگ جلسوں سے روکتے تھے اور پاکستان تحریک انصاف کی گرفتاریاں کرتے تھے، اب وہی بابو پشاور کے اندر جگہ ڈھونڈ رہے ہیں جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ کیا جا سکے، اور باقاعدہ ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے 10 مارچ کے جلسے کے لیے۔ تو یہی وہ وجوہات ہیں جس کی بنیاد پر کہا جاتا ہے کہ یہ بابو صرف ایک اچھی پوسٹ کی مار ہوتے ہیں، ان کو اچھی پوسٹنگ دے دیں، اس کے بعد آپ ان سے سرکس والا ناچ بھی کروانا چاہیں تو یہ ناچ ناچیں گے۔ اب عمران خان کے ساتھ ملاقاتوں میں مسئلہ یہ ہے کہ ان کے ساتھ سیکیورٹی اہلکار ہوتے ہیں، اس میں پرائیویسی نہیں ہوتی۔ اب اس پر عدالت سے رجوع کیا گیا۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس اعجاز اسحاق خان نے ایک سخت آرڈر جاری کیا، جس کے بعد اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ نے جواب جمع کرایا اور کہا کہ عمران خان کی اپنے وکلاء سے ملاقات کے دوران پاس موجود اہلکاروں کو دور کھڑا کیا جائے گا۔ اب وہ عمران خان کی سیکیورٹی کے لیے ملاقات کرنے والوں کو دیکھ تو سکیں گے لیکن ان کی باتیں نہیں سن سکیں گے، یعنی اب ان کی پرائیویسی کا خیال رکھا جائے گا۔ اب اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پہلے یہ کام نہیں کر سکے تھے اور عدالت کو مداخلت کرنی پڑی، اور یہ کیوں ہو رہا ہے؟ ظاہر ہے پنجاب میں پہلے نگران تھے، انتہائی 2 نمبر لوگ تھے۔ اب اندازہ کریں وہی محسن نقوی اب وزیر داخلہ بن کے آ رہا ہے شہباز شریف کی کابینہ میں۔ مطلب وہ نگران تو نہ ہوئے بلکہ وہ تو اس پورے پروسیس اور اس گیم پلان کا حصہ تھے، آپ ان کو نگران تو نہیں کہہ سکتے۔ پھر مریم نواز آج ایک ہوٹل میں لاہور میں گفتگو فرما رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ پنجاب کی عوام نے جو عزت دی ہے اس کی میں مشکور ہوں۔ پتہ نہیں کون سی عزت افزائی کی یہ بات کر رہی ہیں، یہ مینڈیٹ چور ہیں، پنجاب نے تو ان کو ووٹ دیا ہی نہیں ہے، یہ تو مریم نواز تو اپنی سیٹ ہاری ہوئی ہیں، اس لیے آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ فارم 47 نے آپ کو بہت عزت دی ہے لیکن فارم 45 نے آپ کی عزت کا جنازہ نکالا ہے۔ دوسری جانب اسد طور کے مزید جسمانی ریمانڈ کی صدا مسترد ہوئی ہے اور انہیں جوڈیشل ریمانڈ پر جیل روانہ کیا گیا ہے۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر نے سیشن عدالت میں کہا کہ پیکا ایکٹ کے مطابق 30 روز کا جسمانی ریمانڈ لے سکتے ہیں، اسد طور کا مزید جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ درکار ہے۔ تو جوڈیشل مجسٹریٹ نے ایف آئی اے کی جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کرتے ہوئے اسد طور کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے اور انہیں 22 مارچ کو دوبارہ عدالت میں پیش کرنے کی ہدایت کی ہے۔ اب اسد طور نے عدالت سے باہر نکلتے ہوئے کہا کہ جو دیکھتا ہوں کہنے کا عادی ہوں، میں اس شہر کا سب سے بڑا فسادی ہوں۔ تو عمران ریاض کی طرح اسد طور بھی ڈٹے ہوئے ہیں اور قاضی صاحب کو ننگا کرنے میں وہ اپنی آخری حد تک جائیں گے۔ دوسری جانب آج لاہور ہائی کورٹ میں نئے چیف جسٹس آئے ہیں، پھر جسٹس سردار طارق مسعود بھی آج ریٹائر ہو گئے ہیں، تو ان کے لیے فل کورٹ میں کوئی گیت وغیرہ گائے گئے۔ قاضی صاحب کے یہ گیت تھے کہ ابھی نہ جاؤ چھوڑ کر یہ دل ابھی بھرا نہیں۔ بالکل ٹھیک کہا، آپ کا دل کیسے بھرے گا؟ کیونکہ آپ کو اپنے عزائم پورے کرنے میں جسٹس سردار طارق مسعود کی بھرپور سپورٹ حاصل تھی۔ پھر اس کے بعد سینئر ججز جسٹس اعجاز الاحسن کی چھٹی ہو گئی، اس پر بھی آپ بہت خوش ہوں گے، گو کہ آپ کہتے رہیں کہ آپ کے لیے یہ بڑا سرپرائزنگ تھا۔ پھر جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے ساتھ آپ نے جو کچھ کیا وہ بھی تاریخ کا حصہ ہے۔ چلیں اسے تاریخ پر ہی چھوڑتے ہیں کیونکہ تاریخ نے آج تک جسٹس مشتاق اور جسٹس منیر کو بھی یاد رکھا ہوا ہے، اور ان کے جو مکروہ کارنامے ہیں آج بھی تاریخ میں انہیں نفرت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ تو تاریخ کبھی بھی قاضی صاحب کو بھی نہیں بھولے گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔